अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नेशनल पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उमर ख़ान। नाज़रीन, जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हैं उस पर पाबंदी लगाने का ऐलान किया गया है। जो वज़ीर दाखिला हैं शेख रशीद, उनकी जानिब से 2 दिन पहले जो साद रिज़वी हैं उन्हें गिरफ़्तार किया गया था। उसके बाद जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है उसके बयानात भी सामने आए कि उनकी जो गिरफ़्तारी है उसके हवाले से मुतालबा ये था कि जो फ़्रांसीसी सफ़ीर हैं उन्हें मुल्क से निकाला जाए, क्योंकि नामूस रसालत हो या पाकिस्तान के बारे में कोई बात की जाए या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई बात की जाए वो TLP से नहीं बर्दाश्त होती। और ये जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं उनके परवाना वार दीवाने बन के सड़कों में निकल आते हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं। अल्लामा फ़ारूकुल हसन हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं आगे के लाहे अमल के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, ये बताइएगा कि जो वज़ीर दाखिला हैं शेख रशीद, उनकी जानिब से कहा गया है कि जो TLP है उस पर बैन किया जाएगा, उसकी जो सरगर्मियाँ हैं उन्हें रोका जाएगा और जो उनके अकाउंट्स हैं उन्हें बंद किया जाएगा। इस बारे में आपका क्या बयान है? एक फ़ारसी का एक शेर है, उसका एक मिसरा है कि आवाज़ सगा कम न कुन अदरस के गदारा, कि कुत्तों के भौंकने से फ़कीरों का रिज़्क़ कम नहीं होता। अगली बात यह है कि अगर पाकिस्तान में PTV पे हमला करने वाली जमात बैन नहीं है, अगर पाकिस्तान में जनाब आला पुलिस वालों के हाथों से उनकी वैन से बंदे छुड़ा के इमरान खान साहब लेके आते हैं अपने डी चौक वाले धरने में, उसकी वीडियो मौजूद है, आपने देखी होगी, अगर वो जमात बैन नहीं हुई, अगर सिविल नाफरमानी करते हुए बिल जलाने वाली जमात पाकिस्तान में हुकूमत कर रही है, तो ये तो वो लोग हैं जिन्होंने हथियार उठाए नहीं हैं, जिन्होंने सीने पे गोलियां खाई हैं, तो ये कैसे बैन कोई कर सकता है? ये इसका इख्तियार ही नहीं है। ये किसी भी सियासी जमात को बैन करने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास है। इंशाअल्लाह वो एक आज़ाद इदारा है, वो हमसे बात करेगा तो हम ज़रूर उसको बताएंगे कि जनाब ये ख़ुद इस काबिल हैं कि इनको बैन किया जाए। अगर आर्टिकल 62-63 के तहत नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया जा सकता है तो अहद शिकनी के मुतरादिफ वज़ीर दाखिला और वज़ीर आज़म दोनों को, मैं तो कहता हूँ कि भाई हम पटिशन भी खैर फाइल कर रहे हैं कि इन दोनों को ओहदे से बरतरफ किया जाए कि ये मुआहिदा करने के बाद मुनहरिफ हुए हैं, इसकी बजाय कि ये हमारे बारे में बात करें। खैर हम इसको वैसे इतना सीरियस लेते नहीं हैं, क्योंकि हमारा एक ही मुतालबा, हम उसी पे बैठे हैं कि सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए। बाकी रही बात शेख रशीद की बात, इसने बड़ी छोटी बात की है। इससे बड़ी बात आपको याद होगा 2019 में की थी उसने, फवाद चौधरी ने, कि इनको गद्दारी का मुकदमा हो गया है, इनको उम्र कैद हो गई है, ये फ़लाँ कर गए हैं, ऐसा कर गया। तो वो बेचारा कई बार अपनी वजारतों से हाथ धो के जलील हो के तो फिर पता नहीं कहाँ फिर रहा है। तहरीक लब्बैक पहले से 1000 गुना ज़्यादा ऊँचे मोराल पे खड़ी हुई है इंशाअल्लाह। इसकी बात से मैं कोई परेशान नहीं हूँ, मैं बल्कि आपको जितने हमें सुन रहे हैं, अगर ये कोई मीडिया एंकर पर्सन हो या बाकी कोई ज़िम्मेदारान हो, मैं आपको कसम दे के पूछता हूँ, आज जब सहाफ़ी ने उससे सवाल किया है तो उसका जवाब सुनिएगा। और आपने कभी शेख रशीद को इतना बौखलाहट का शिकार नहीं देखा होगा जितना वो आज परेशान था। आज उसका चेहरा, उसकी ज़ुबान उसका साथ नहीं दे रही थी। तो मैं कहना चाहता हूँ शेख साहब, वो कहते हैं ज़ात दी किरली शतीरा नु जफे, आप एक सीट लेके आप जिस जगह पे बैठे हैं, आपको ये सीट मिली इसलिए है कि आप गवर्नमेंट की कालक अपने मुंह पे मलने की आदी हैं। आपके कहने से ना TLP बैन होने वाली है, ना आपके कहने से हजूर के गुलाम यहाँ से जाने वाले हैं। इंशाअल्लाह हम अपने मुतालबे पे कायम हैं। अच्छा सर, हमें ये बताइएगा कि जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जब कोई बात की जाती है, जो मुसलमान हैं उनके जज्बात मजरूह होते हैं, लेकिन हमारी जो रियासत मदीना है, इमरान खान कहते हैं, तो उसका जो रखवाला है उसे गिरफ़्तार कर लिया गया इधर, ठीक है। तो अब ये बताइए कि वो ये कहते हैं कि जो हमारे ताल्लुकात हैं बाहर के मुल्कों से वो ख़राब होते हैं, तो क्या एक जो सफ़ीर है वो इस तरह की हरकत करे या फ़्रांसीसी सदर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसी बात करें, तो क्या हुकूमत को ये ज़ेब देता है कि इतना तकरार करना इस सारे मामले पे? देखें जी, पहली बात तो यह है कि मैं कहना चाहता हूँ कि आज सारे हजरात की ज़िम्मेदारी है कि एक बार ना शेख की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने। एक तो ये वाज़े हो गई कि उसने माना इस बात को कि भाई ये बंदा बात करते हुए ये देखता है कि जनाब क्या करना है क्या नहीं करना, हमारे बाकी मुल्कों से भी ताल्लुकात होते हैं, फ़लाँ होते हैं। तो हम उससे कहना चाहते हैं कि रोज़ा रख के जितने झूठ शेख साहब आपने बोले हैं ना, और पता नहीं रखा भी है या नहीं, आपने बहरहाल कहा है कि मैं रोज़े से हूँ, तो मैं इस आपकी बात पे चलो एतबार करता हूँ। रोज़ा रख के आपने जितने झूठ बोले हैं, मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि आप TV पे आ जाएं,
ہم آپ کے ساتھ مناظرہ کر لیتے ہیں, آپ کا وہ معاہدہ بھی رکھ لیتے ہیں جو آپ نے ہمارے ساتھ کیا, اور آپ کی وہ قرارداد بھی رکھ لیتے ہیں جو آپ پیش کرنا چاہتے تھے, تاکہ قوم کو یہ پتہ چل جائے کہ آپ نے معاہدہ کیا کیا اور اب بات کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر, آخر میں یہ بتائیے گا کہ اب افطاری کے بعد جو ٹی ایل پی قیادت ہے اس کا کیا لاہ عمل ہے؟ دیکھیں جی, لاہ عمل یہی ہے کہ جس طرح تحریک لبیک یا رسول اللہ پہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین تشدد ہوا ہے اور ہو رہا ہے, 2 درجن سے زیادہ نبی علیہ السلام کے غلام نہتے, جن میں 10 سال کا ایک بچہ بھی ہے, جس میں 70 سال کے بزرگ بھی ہیں, جس میں 18 سال کے نوجوان بھی ہیں, اور زخمیوں کا تو حساب ہی نہیں ہے. سینکڑوں بندے ایسے انہوں نے کہ کسی کو ریڑھ کی ہڈی میں گولی مار دی, کسی کو ٹانگ میں ایسی جگہ فریکچر کیا کہ وہ عمر بھر کے لیے معذور ہو گیا, اور ہزاروں بندے جیلوں میں ڈال دیے. اس کے باوجود جو یہاں پہ کھڑے ہیں, ان سے قسم لے کے ان کے سر پہ قرآن دے کے پوچھیں کہ کیا تم رسول اللہ کی ناموس کے پیرے پہ اتنا بھی شرمندہ ہو؟ یہ کہیں گے کہ جناب جو چلے گئے وہ بھی حضور پہ قربان, جو بچ گئے ہیں وہ بھی رسول اللہ پہ قربان. ہم اتنا کہنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے معاہدے پہ قائم ہیں, ہم اسی بات پہ کھڑے ہیں کہ فرانسیسی سفیر کو نکالو. یہ ہم نے نہیں کہا تھا, یہ آپ نے کہا تھا, اور یہ قبلہ بابا جی سے آپ نے یہ معاہدہ کیا تھا فیض آباد میں. جو معاہدہ آپ نے کیا, ہم کہتے ہیں اسی معاہدے کو من نوعان پارلیمنٹ میں آپ پیش کریں. جو قرارداد میں آپ کو دیتا ہوں, ویسے آپ قرارداد اگر آپ چلا سکیں تو وہ دے دیجیے گا, میں آپ کو سینڈ کروں گا. وہ جو لانا چاہتے ہیں, نہ اس میں سفیر کا ذکر ہے, نہ اس میں فرانسیسی مصنوعات کا ذکر ہے. تو یہ وہی لالی پاپ جو دنیا کو دینا چاہتے ہیں, وہ اس طرز کی, تاکہ قوم کو جو ہے نا بے وقوف بنایا جائے. اور الحمدللہ قوم نے رسول اللہ کی ناموس پہ پہرا دیتے ہوئے جس طرح قبلہ بابا جی کو اور ان کی ٹیم کو دیکھا ہے, یہ آج اس اخلاص کی برکت ہے کہ 2 درجن جنازے اٹھانے کے بعد کسی ایک بندے نے بھی نہیں کہا کہ ہمارے بچے کو مولویوں نے مروا دیا ہے. ہر بندے نے یہی کہا ہے کہ گورنمنٹ غلط ہے, گورنمنٹ ظالم ہے, اس نے ظلم کیا, اس نے بلکہ ہمارے اداروں کو ہمارے خلاف لا کے کھڑا کر دیا. وہ ادارے جو بارڈر پہ دشمن کا مقابلہ کرتے ہیں, وہ اپنی سرزمین پہ اپنے نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلا رہے ہیں. اور آج میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں جتنا عوام کے دل و دماغ میں اداروں کے خلاف اور اپنے ہی لوگوں کے خلاف نفرت جس طرح پھیل رہی ہے, پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے نہیں تھی. میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ مملکت خدا داد کے اداروں کے ذمہ دار ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ پاکستان کو شام اور عراق نہ بننے دیں. خدا را اس ملک کی گلیوں میں اس طرح کی خونریزی سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جو گورنمنٹ نے معاہدہ کیا ہے اسے کہیں کہ بھئی معاہدہ تو بندہ غیروں سے بھی کرے تو پورا کرتے ہیں, ہم تو اس کے اپنے ملک کے باسی ہیں. اچھا سر, آخر میں جو ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں یا جو آپ کے کارکنان ہیں, انہیں آپ کیا پیغام دیں گے؟ کیا جو احتجاج ہے وہ منظم کیا جائے, یا جو انتشار ہے, ظاہری بات ہے جو پولیس ہے اس کی جانب سے بھی کافی سخت رد عمل سامنے آ رہا ہے, تو اپنے کارکنان کو آپ آخر میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی, کارکنان دھرنے منظم کر بھی رہے ہیں, اور ہم انہیں کہہ رہے ہیں کہ اگر کہیں پہ دیکھیں جی, آپ یہاں پہ بندے بیٹھے ہیں, 1 لاکھ بندہ بھی بیٹھا ہو, جب یہاں پہ سیدھی گولی چلے گی, یہاں پہ 5-10 بندے جو ہے نا وہ شہید ہوں گے, کوئی 30-40 زخمی ہوں گے. وقتی طور پہ آپ کو پتہ ہے کہ افراتفری پھیلتی ہے, کوئی طبی امداد دیتا ہے, کوئی کسی کو ہاسپٹل لے جانے لگتا ہے. آپ تب کہیں کہ آپ فاتح ہو گئے جب آپ نے نظریہ مار دیا ہو کہ لوگ کہیں جی ہم غلط تھے اور آپ بالکل فٹ ہیں. آج پاکستان میں سروے کروا کے دیکھ لیں, ہر بندہ گورنمنٹ پہ لعنت بھیج رہا ہے کہ جناب ان لوگوں نے معاہدہ کیا اور ان لوگوں نے معاہدہ کر کے توڑا, ان لوگوں نے ملک کو جو ہے وہ عدم استحکام کی طرف لے کے گئے. اگر ان لوگوں کو اتنی ہی زیادہ فکر تھی, ہم سے بات کرتے, میں کہتا ہوں ٹیلی ویژن پہ آ جائیں, آپ سے پہلے بھی بات کی ہے کہ ٹیلی ویژن پہ آ جائیں, اپنے اسی معاہدے کے مطابق ہم سے بات کر لیں کہ اگر آپ اپنا معاہدہ پورا کرتے ہیں تحریک لبیک یا رسول اللہ کو کوئی پریشانی نہیں ہے, ہم آج بھی اپنی اسی بات پہ کھڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. تحریک لبیک کے جو علامہ فاروق الحسن ہیں وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ 2 درجن سے زائد جو ان کے کارکنان ہیں انہیں شہید کیا گیا. ظاہری بات ہے جب بندوق چلائی جائے گی تو اس کا رد عمل تو آئے گا, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جو حکومت ہے اس نے پہلے ایک وعدہ کیا تھا, وہ اس اپنے وعدے سے مکر گئی, اور اب یہ جو دھرنا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جو فرانسیسی سفیر ہے اسے ملک سے نکالا جائے.